बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है जायज़ा और मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, किर्गिज़स्तान के सदर सादिर जपरोव अपने 2 रोज़ा अहम दौरे पर इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं। उनकी आमद पर उनका भरपूर और पुरतपाक इस्तकबाल हम सब ने देखा। उनके दौरे की अहमियत क्या है, ये इस हवाले से भी हम इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ख़ुद वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ख़ुद उनको रिसीव करने के लिए वहाँ पहुँचे हैं। 21 तोपों की उनको सलामी दी गई है। इसके अलावा दोनों रहनुमाओं की 1-on-1 मुलाकात हुई है, जिसमें आलमी सतह पर जो मामलात हैं और इलाकाई सतह पर जो रीजनल इशूज़ हैं उस पर सेर हासिल गुफ्तगू हुई है। और दोनों तरफ से इस अज़म का और इस उम्मीद का इजहार किया गया है कि आने वाले वक्त में दोनों ममालिक बहुत से ऐसे वेन्यूज़ हैं जिस पे मुश्तरका तौर पर बाहमी ताउन को फ़रोग़ देकर सरमायाकारी को फ़रोग़ दे सकते हैं, और बहुत से ऐसे शोबे हैं जिसमें एक दूसरे के तजुर्बात से फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा अफ़गानिस्तान के मामले पर भी दोनों रहनुमाओं ने तबादला ख्याल किया, और ख़ास तौर पर यह भी कहा गया कि जो पाकिस्तान के जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात हैं दहशतगर्दी के हवाले से, उस पर ख़ास तौर पे जो अफ़गान तालिबान रजीम है उसको ठोस मौक़िफ़ अपनाने की भी ज़रूरत है और ठोस इक़दामात भी करने की ज़रूरत है। ग़ज़ा का मामला हो या दहशतगर्दी के मामलात हों, उस पर भी सेर हासिल गुफ्तगू हुई है। अभी जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तो आला सतह के वफ़ूद जो हैं वो आपस में मिल बैठे हैं और मुज़ाकरात कर रहे हैं। मुख्तलिफ़ वेन्यूज़ ऐसे हैं जिस पर जो मुश्तरका लाहे अमल है वो बनाया जा रहा है कि किस तरह से जो दोस्ती है इसको आगे तक ले जाया जाएगा। और आज इंतहाई अहम यादाश्तों पर तकरीबन 15 के करीब यादाश्तें हैं, जिनमें मईशत शामिल है, तिजारत है, ज़राअत है, तवानाई है, बंदरगाहों का इस्तेमाल है, तालीम है, ये और भी बहुत सी है जिसमें यादाश्त व मफ़ाहमत की जो उस पर जो है वो तबादला हुआ है। अभी तक उनका जो दौरा है वो इंतहाई कामयाब है, और इस दौरे की अहमियत इसलिए भी बहुत ज़्यादा है कि लास्ट टाइम 2005 में ये दौरा हुआ था। तकरीबन 20 साल के बाद ये दौरा हम देख रहे हैं, तो इसकी अहमियत इस हवाले से भी बहुत ज़्यादा है। मज़ीद इस पर रोशनी डालते हैं, हमारे मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद अहमद मंसूर साहब, आप तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। इसके अलावा जूम पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमाद हसन साहब, आप सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया हमाद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। अहमद मंसूर साहब, इतने तवील अरसे बाद किर्गिज़स्तान के सदर का पाकिस्तान में मौजूद होना, वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत का ख़ुद उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद होना, और फिर आज हमने देखा यादाश्तों पर साइन भी हुए हैं। दूसरी तरफ हमारे जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी भी मुलाकातें हो रही हैं, किर्गिज़ वज़ीर ख़ारजा से आला सतह के वफ़ूद भी मिल रहे हैं। कैसे देख रहे हैं ओवरऑल उनके इस दौरे को? देखें, इस एक दौरे के 2 पहलू हैं। एक तो जो किर्गिज़स्तान के साथ पाकिस्तान के 2 तरफ़ा ताल्लुकात हैं, उस तनाज़र में कि इतना जो एक पुरतपाक इस्तकबाल प्लान किया पाकिस्तान ने, ये हमारी उसी स्ट्रेटजी का हिस्सा है कि जो दोस्त ममालिक हैं उनके सरबराहान यहाँ आते हैं या हम उन ममालिक में जाते हैं, तो ये एक जो पैगाम दुनिया को भी हम दे रहे हैं कि पाकिस्तान के ताल्लुकात रवायती नहीं हैं अब खित्ते के ममालिक के साथ। और आप देख रहे हैं कि ये जो वस्त एशियाई जो रियासतें हैं, यहाँ पे ख़ास तौर पे जो इस वक्त पाकिस्तान ने जिस तरह से पेनिट्रेट किया है, तमाम आप उज़्बेकिस्तान से लेके ताजिकिस्तान तक और जितने ममालिक हैं वहाँ पे, आज़रबाईजान देख लें, तो अब ये किर्गिस्तान, ये बहुत ही एक तारीखी एक आप समझ लें मुकाम पे पाकिस्तान पहुंचा है। और यहाँ जो ये 15 जिन मुआहदों की आपने बात की है, ये पाकिस्तान और किर्गिज़स्तान के जो 2 तरफ़ा ताल्लुकात है, इसमें संगे मील की हैसियत रखता है। इसमें बंदरगाहों का जो इस्तेमाल है, देखें इसमें ट्रेड रूट, हम जो कनेक्टिविटी की बात करते हैं कि ये सारा जो एक खित्ता है ये आपस में जुड़ेगा, उसको चाइना के आप सी पैक की बात देख लें, या अफ़गानिस्तान से ताजिकिस्तान का रूट हो या किर्गिज़स्तान तक जाना हो, तो ये सब, और एक दूसरे की बंदरगाहें भी इस्तेमाल करनी है, और इसके बाद रवाबत को आगे बढ़ाना है। फिर तालीम, तवानाई, अब तवानाई के हवाले से जो हम अपना पढ़ते आए हैं, कासा 1000 जो मंसूबा है, उसमें किर्गिज़स्तान की जो मौजूदगी और पाकिस्तान के साथ जो इसका एक रिलेशन है, ये बहुत ही अहम है। और तवानाई ये फ्यूचर है, और उसके ऊपर पाकिस्तान की भी ज़रूरत है और दुनिया की भी ज़रूरत है। तो ये इसका एक तो ये एक तजारती इसका जो एक हुजम है वो भी बढ़ेगा। तो मतलब हमारी जो तजारत है 2 तरफा $200 मिलियन सालाना तक आप लेके जाएंगे, इसको आप आगे जाके फिर $1 बिलियन की भी बात कर सकते हैं, उससे आगे भी जा सकते हैं। लेकिन जो ये ब्लॉक्स बन रहे हैं, ये एक्चुअल्स बहुत ही अहम है कि यहाँ पे अब आपको पाकिस्तान और पाकिस्तान के दोस्त ममालिक वो इकट्ठे एक जानब एक सिमत में बढ़ते नजर आ रहे हैं जो दुनिया के इश्यूज हैं। अब पाकिस्तान को जो एक चैलेंज का सामना है वो अफगानिस्तान है, तो अब आप देख लें कि यहां भी अफगानिस्तान के हवाले से भी बात हुई है कि ये पूरे जो उसके हमसाया ममालिक हैं, जो पूरा रीजन है, वहां पे सबकी पॉलिसी यकसा हो, और हम जो जिस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं दहशतगर्दी की जंग के हवाले से, उसमें हमें फिर बाकी आदमी बरादरी को भी साथ लेके चलना है। तो एक अफगानिस्तान के इशू पे भी दोनों मुल्कों का मौकफ एक है, फिर फ़लस्तीन के
ایک جو روایتی موقف ہے دونوں ملکوں کا وہ بھی ایک سیم پیج پہ ہے. تو ہم ایک بلاک جو ہے اس کو اپنے کو مزید وسعت دے رہے ہیں, اس لیے یہ جو دورہ ہے. پھر اس میں ایک اور آپ پہلو ہم اگر اس کو بھی دیکھیں کہ یہ پاکستان کی جو سیاسی اور عسکری قیادت جس طرح پوری لیڈرشپ موجود ہے ان کو ویلکم کرنے کے لیے, فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے لے کے ہماری جو تمام پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ وہاں موجود, اور جس طرح ویلکم کیا, تو اس کے بعد کیسا ان کو اثر جائے گا. انہیں پتا ہوگا کہ یہاں جو باتیں ہوئی ہیں, جو معاہدے ہوئے ہیں, وہ ریاست پاکستان کے ہیں, وہ کسی ایک سیاسی جماعت, کسی ایک حکومت کے نہیں ہیں. تو یہ جو ایک میسیجنگ ہے اور پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ کس قدر ایک یگانگت اور اتحاد کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے ہر معاملے پہ. بالکل ٹھیک. حماد صاحب, جو بات احمد صاحب نے ہمارے سامنے رکھی ہے تو اس سے کیا ہم یہ سمجھیں کہ یہ جو دورہ ہے کرغز صدر کا, اس سے دونوں ممالک کے تعلقات کے ایک نئے باب کا آغاز ہوا ہے جو کہ ہمیں اب لانگ ٹرم پہ نظر بھی آئے گا؟ نئے باب کا آغاز اب نہیں ہوا, بلکہ نئے باب کا آغاز میاں نواز شریف صاحب نے کیا تھا جب سنٹرل ایشین سٹیٹس کے ساتھ انہوں نے کوارڈینیشن کو آگے بڑھایا تھا, وزٹس کیے تھے, وہاں کے مختلف صدور اور وزرائے اعظم آئے تھے پاکستان کے دورے پر, تجارتی حوالے سے معاملات آگے بڑھائے تھے. لیکن پھر بعد میں کچھ ایسی صورتحال کا سامنا ہمیں کرنا پڑا کہ وہ تو ہمارے سارے منصوبے, حتیٰ کہ سی پیک بھی رک گیا, معیشت بھی تباہ و برباد ہو گئی, سیاسی پولرائزیشن بالکل انتہا کو چھو گئی تھی, تو وہ سارا سب کچھ جو تھا وہ تلپٹ ہو کر رہ گیا تھا. اب اس کا پھر سے ریوائیول ہو رہا ہے, لیکن یہ ریوائیول ایک نئے منظرنامے, ایک نئے سینیریو کے ساتھ ہونے لگا ہے. دیکھیں اس وقت افغانستان ایک رشتہ ہوا ناسور تو بن چکا ہے, یعنی وہ صرف پاکستان کے لیے مسئلہ نہیں ہے بلکہ وہ چین کے لیے بھی مسئلہ بن چکا ہے. چینی انجینئر ابھی حال ہی میں مارے گئے, وہ تاجکستان کے لیے بھی مسئلہ ہے. تاجکستان کے علاقے شمس الدین شاہین میں بھی ہم گھس کر حملہ ہوا. ایران کے ساتھ بھی تعلقات اس حد تک بگڑ گئے کہ ایران نے مہاجرین کو نکال دیا. تو اب ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ اس خطے کے تمام ممالک نے اس حوالے سے سوچنا شروع کر دیا ہے کہ ہم اپرچونٹیز کا فائدہ کیسے اٹھائیں, ہم اپنے تجارت اور معاملات کو کیسے آگے بڑھائیں, اسٹریٹجک حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. تو اس پہ ایک طرح سے مشاورت ایک عرصے سے ہونے لگی تھی, اور یہ پرائم منسٹر شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کئی دوروں میں بھی اکٹھے رہے ان ممالک میں, ان ریاستوں میں. تو یہ وہی امپلیمنٹیشن کی طرف معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. اب بیچ میں صرف افغانستان ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پر کوئی جمہوری حکومت تو ہے نہیں, وہاں پر نہ پارلیمنٹ موجود ہے, نہ ڈیموکریٹک پروسیس سے ہو کر گزرے ہیں وہ لوگ, بلکہ ایک مسلح جھتا ہے. جگہ جگہ ان کے اپنے جھتے بیٹھے ہوئے ہیں, لوگوں کو, افغانستان کے عوام کو بھی ارغمال بنایا ہوا ہے, دوسرے ممالک کی بھی ناک میں دم کر رکھا ہے. پاکستان کے الگ مسائل ہیں, تاجکستان, ایران, چین کے الگ مسائل ہیں ان کی وجہ سے. تو یہ جو باقی ممالک ہیں, یعنی یہ صرف کرغزستان تک محدود نہیں بلکہ تمام سنٹرل ایشین سٹیٹس جو ہیں وہ پاکستان کے حوالے سے بہت مثبت انداز سے سوچتے ہیں اور نئے اپرچونٹیز کو تلاش کر رہے ہیں اور اس کی طرف بڑھ بھی رہے ہیں, جو ایک خوشائند بات ہے. اب جو آج جو اعلامیہ جاری ہوا ہے تو تجارت, توانائی اور مختلف شعبوں کے حوالے سے چیزیں سامنے آئی ہے. اب چونکہ پاکستان سی پیک کے اوپر ہے اور ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے پوری دنیا کے ورلڈ ٹریڈ کے لیے, چین بھی اس میں شامل ہے, دوسرے ممالک بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں, ہو رہے ہیں. اب سنٹرل ایشین کنٹریز اس سی پیک کی طرف بھی آئیں گے, چائنا کے ساتھ بھی معاملات آگے بڑھیں گے, پاکستان کے تو پہلے سے بڑھ رہے ہیں, اسٹریٹجک حوالے سے اور بھی ڈیولپمنٹ ہوگی. تو ابھی حتمی طور پر ہم اس کا تجزیہ تو نہیں کر سکتے کہ کن کن معاملات پر چیزیں آگے بڑھیں گی, لیکن جو ڈیولپمنٹ ہے وہ فوری طور پر یعنی مختصر دور میں یہ نہیں ہوا بلکہ یہ ایک لمبا سلسلہ ہے. اور پھر خصوصاً مسلم لیگ حکومت نے اس حوالے سے ہمیشہ بہت شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے.
ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، ڈیلیوری کے حوالے سے، سنٹرل ایشین تمام دنیا کے ساتھ، لیکن بالخصوص سنٹرل ایشین اسٹیٹس کے ساتھ پہلے میاں نواز شریف صاحب نے، پھر میاں شہباز شریف صاحب نے، اور اس میں کردار آرمی سربراہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بھی ہے. تو یہی معاملات ہے. اس دورے کی اہمیت کو ہم مختصر دور میں یا معروضی حالات میں نہیں دیکھ سکتے، بلکہ یہ وہی سلسلہ ہے جو بیچ میں رک گیا تھا اور پاکستان ایک تباہ کن صورتحال سے دوچار ہوا تھا، اور یہ تمام معاملات رک گئے تھے. اچھا حماد صاحب، ایک چیز تھوڑا سا میں آپ کی اس طرف بھی چاہوں گی توجہ، کہ جس سے آپ نے بات کی کہ قرغیزستان جو ہے وہ سینٹرل ایشیا کا ایک اہم ملک ہے، تو کیا اس ملک کی دوستی کے ہمیں آلٹرنیٹ روٹ مل سکتا ہے؟ پاکستان کو ایک نئی منڈی مل سکتی ہے جب ہم تجارت کی بات کرتے ہیں اور دیگر ممالک تک رسائی کی بات کرتے ہیں، حجم بڑھانے کے لیے تجارت کا؟ میں صحیح طرح سے سن نہیں پایا، نازیہ پلیز ریپیٹ کریں. حماد صاحب، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ قرغیزستان جو ہے وہ سینٹرل ایشیا کا، جس طرح سے ابھی آپ نے فرمایا، ایک اہم ملک ہے، تو کیا پاکستان کو ایک آلٹرنیٹ روٹ مل سکتا ہے، ایک نئی منڈی مل سکتی ہے جب ہم تجارتی حجم کو بڑھانے کی بات کرتے ہیں اور مختلف ممالک میں ریچ آؤٹ کرنے کی بات کرتے ہیں؟ بالکل مل سکتا ہے، بالکل مل سکتا ہے. قرغیزستان کی اہمیت بہت زیادہ ہے سنٹرل ایشین اسٹیٹس میں. دوسرے ممالک کے ساتھ تو پاکستان کے پہلے سے بہت سارے معاہدے ہو چکے ہیں. قرغیزستان کے ساتھ معاملات آگے بڑھیں گے تو یہ ایک بہت بڑی منڈی پاکستان کو بھی مل جائے گی اور قرغیزستان کو بھی اس کے بہت سارے فوائد ہوں گے. لیکن مسئلہ وہی رہے گا کہ بیچ میں افغانستان ہے. اگر یہ مسلح جھتے بیٹھے ہوں، یہ ٹیررسٹ بیٹھے ہوں، یہ انڈین پراکسیز بیٹھے ہوں اور وہ خطے کو ڈیسٹیبلائز کر رہے ہوں، امن و امان کو خراب کر رہے ہو، تو یہ جو معاملات آگے بڑھ رہے ہیں، اس میں یقیناً ٹریڈ کے حوالے سے، نئی منڈیوں کی تلاش کے حوالے سے، توانائی اور تجارت کے شعبوں کے حوالے سے تو یقیناً بات ہوگی اور ہو رہی ہے. لیکن اس حوالے سے بھی بات ہوگی کہ خطے کی ڈیسٹیبلائزیشن کے حوالے سے جو مسائل درپیش ہیں ان سے کیسے نپٹا جائے. اور جو ہی یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا تو عالمی سطح پر ایک بہت بڑی مارکیٹ اس خطے میں سامنے آئے گا. بالکل دوست. احمد صاحب، حماد صاحب کی بات بالکل واضح ہے، اور اس سے ظاہر سی بات یہی چیز ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ جب تک افغانستان کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو چیزیں تھوڑا سا سٹریم لائن میں آنے میں تھوڑا پرابلم ہوگا. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان، اور اب یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے جو دہشت گرد ہیں وہ دیگر ممالک کو اور بھی ڈسٹرب کر رہے ہیں، جس کی طرف ہمیشہ پاکستان توجہ دلاتا رہا ہے، تو یہ کنٹریز مل کر علاقائی اسٹیبلٹی کے لیے ہم کسی بھی طرح سے افغانستان کو مجبور کر سکتے ہیں کہ جو پاکستان چاہ رہا ہے اور جو دیگر ممالک چاہ رہے ہیں کہ ان کے دہشت گرد نہ ڈسٹرب کریں ان کی کنٹریز کو، اس پر کوئی لاہ عمل تیار ہو سکتا ہے اگر ساری کنٹریز بیٹھ جائیں؟ یہ 2021 میں ایک دوحہ ایگریمنٹ کے تحت آئی تھی. وہاں پہ پوری دنیا کے ساتھ انہوں نے ایک کمٹمنٹ کی تھی، اور پاکستان کے ساتھ بھی، اور اس پورے خطے کے تمام ممالک کے ساتھ، کہ افغان جو سرزمین ہے وہاں سے دہشت گرد دیگر جو اس کے ہمسایہ ممالک ہیں وہاں کے لیے خطرہ نہیں بنیں گے. یہ کمٹمنٹ انہوں نے عالمی برادری سے کی تھی. اس کمٹمنٹ کو پورا نہیں کیا. پھر یہ ایک عبوری حکومت تھی، اور یہ اس کو عبوری حکومت آج بھی کہا جاتا ہے کہ یہ عبوری افغان حکومت ہے. یہ پرماننٹ سولوشن نہیں تھا. ایک ایسی حکومت افغانستان میں قائم ہونا تھی جس میں جو تمام افریقین ہیں، جو تمام جو وہاں کے لوگ ہیں، ان کی نمائندگی ہے، مختلف گروہ ہیں، مختلف جماعتیں ہیں، ان کی نمائندگی اس میں ہونی تھی. ایک پروپر ایک سیاسی عمل جو ہے وہ ہونا تھا، اور ایک مستحکم افغانستان کی بنیاد رکھی جانی تھی. اس خطے کا پرابلم یہ ہے کہ جب تک افغانستان ایک مستحکم ریاست کے طور پہ ابھر کے سامنے نہیں آئے گا، ایک پرامن خطہ نہیں بنے گا، پورے خطے کا جو امن ہے وہ متاثر رہے گا. ٹھیک ہے احمد صاحب، یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین، یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। अभी आप सुन रहे थे वफाकी वज़ीर कानून इंसाफ आज़म रज़ी तारड़ और वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात तारड़ साहब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इसी पर बात हम करेंगे। अहमद साहब, सबसे इम्पॉर्टेंटली जो चीज़ हमने इस प्रेस टॉक में देखी, कुछ नुकात में चाहूँगी बारी बारी हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। एक तो ख़ास तौर पे ये कहा गया है कि जो कानून है वो सबके लिए लागू हर रोज़ जो अडियाला जेल के बाहर एक तमाशा लगता जाता है उसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती और आइंदा अगर कोई वायलेशन हुई तो उस पर कानून हरकत में आएगा। क्या कहिएगा सवाल से? देखें, ये बहुत ही अहम जो वफाकी हुकूमत का फैसला है वो ये सामने आया है और उसके जो नुकात बताए गए हैं, इस पे पहले बहुत ज़्यादा बात हो रही थी कि वहाँ जो बानी पीटीआई के साथ मुलाकात के लिए उनकी फैमिली के जो लोग जाते हैं, जो बाकी कैदी हैं, जिस तरह से सज़ा याफ्ता कैदी हैं, उनको भी ये सहूलत होती है कि उनकी फैमिली के लोग वहाँ आके मिलते हैं। लेकिन क्या वो बाहर आके बाकी लोग भी इस तरह अपनी सियासत करें, मुल्क के जो अदारे हैं उनको टारगेट करें, मुल्क में एक फसाद और इंतशार की जो सूरत हाल है वो पैदा करें? अभी जो हम माजी में बहुत ज़्यादा तो नहीं जाते, एक अरेंजमेंट के तहत मैं आपको बिल्कुल वसूख से बता रहा हूँ, ये जो बानी पीटीआई की बहन उज़मा खान के साथ जो पिछले मंगल को मुलाकात हुई है, ये एक अरेंजमेंट के तहत हुई है। ये कमिटमेंट करके गई थी और बाकी सारी जो पीटीआई की लीडरशिप है उन्होंने ये आप कह सकते हैं कि ये अंडरटेकिंग दी थी, चाहे वो गैर एलानिया हो या इन राइटिंग में ना हो। और वो अंडरटेकिंग ये थी कि हम अपनी जो फैमिली की मुलाकातें हैं वो करेंगे, अपना खैरियत मालूम करेंगे, जो प्रोपेगेंडा भी चल रहा था सेहत के हवाले से उसकी कंफर्मेशन भी। लेकिन बाहर आके फिर जिस तरह जो एक्स अकाउंट की बात की मिनिस्टर जो इंफॉर्मेशन है उन्होंने, कि इसकी कहाँ इजाजत होती है कि आप यहां से तो नहीं चला रहे अकाउंट, वो तो बाहर से चल रहा है, लेकिन क्या आपकी एक्सेस है, ये आपका पूरा एजेंडा इस तरह से आप लेके चल रहे हैं? तो इस पे फिर अब ये जो फैसला, फिर आप सुहेल अफरीदी भी हमने देखा कि अडियाला के बाहर फिर पहुंचे हुए थे और एक उससे पहले उन्होंने एक वहां पे धरना भी दिया था। अजीबो गरीब किस्म के वहाँ पे धमकी अमेज जो लहजे हैं वो ये इख्तियार किए जाते हैं। तो ये वफाकी हुकूमत ने जो फैसला किया है, अब इस पे इम्प्लीमेंटेशन किस तरह होता है ये देखने की जो है वो बात है। अच्छा अहमद साहब, फिर हम ये समझ सकते हैं कि पीटीआई जो है वो दो कार्ड्स एक साथ लेकर चल रही है, एक तो सिंपैथी का कार्ड और दूसरा प्रेशर डालने का कार्ड, और जहां पर उनको लगता है सिंपैथी का कार्ड इस्तेमाल करना चाहिए वो वहां पर भरपूर तरीके से करते हैं, जहां पर उनको लगता है प्रेशर डेवलप करना चाहिए वहां पर वो अपने जत्थे लेके पहुंच जाते हैं। तो इस हवाले से हम ये समझें कि आज की प्रेस टॉक में रियासत ने यह वाज़ेह पैगाम दिया है कि नेक्स्ट टाइम इस तरह की किसी भी चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। रोज़ रोज़ जो तमाशा लगता है, एक कानून है उसके मुताबिक आप चलें, आपको उसकी इजाज़त दी गई है। फिर दूसरा जो अभी हमारे वज़ीर साहब ने बात भी की इस हवाले से कि इंडियन मीडिया को और अफ़गान मीडिया से इस तरह की बात करना कि जिससे मुल्क में इंतशार फैले, ये तो किसी तौर काबिल बर्दाश्त नहीं है। अहमद साहब देखिए नादिया साहबा, ये जो तहरीक इंसाफ के कार्ड उनके पास अगर कोई बाकी बचे हैं तो मेरा नहीं ख्याल उनके सारे कार्ड ख़त्म हो चुके हैं। उन्होंने अपने सारे कार्ड इस्तेमाल किए हैं, वो ज़ाया हो गए हैं। उनकी ब्लैकमेलिंग नहीं चल सकी, उनकी धमकियां नहीं चल सकी, अवाम बाहर निकालने का जो उनका एक थ्रेट होता था, एक पॉलिटिकल फोर्स हमेशा दीगर सियासी जमातें भी करती हैं, वो पीटीआई उसमें मुकम्मल तौर पे आपको नाकाम नजर आएगी। आज भी उनके 30-40 से ज्यादा कारकुन बाहर नहीं निकले। उनका जो भी वावेला है, जो भी उनके करोड़ों जो लोग हैं, पता नहीं वो कहाँ हैं, वो सिर्फ सोशल मीडिया की हद पे हैं। और पीटीआई एज ए जमात, पॉलिटिकल पार्टी, वो यरगमाल हो चुकी है। वो किन के हाथों यरगमाल हुई है? जिनका आपने नाम लिया। किसी भी सूरत में पाकिस्तान के अंदर जितने भी लोग कुछ समझ बूझ रखने वाले उनकी पार्टी में मौजूद थे, उनको खुद उनके बानी पीटीआई और उनके बाकी लोगों ने कॉर्नर कर दिया है। और जो बाहर यूट्यूबर्स बैठे हैं और वो मुजरम हैं, वो पाकिस्तान के मुजरम हैं, ये उनके एजेंडे पे चल रहे हैं, जो डॉलर खोर जिनको हम कहते हैं। अभी आप देख रहे होंगे कि जो वजीरे जो दाखिला है मोहसिन नकवी, उन्होंने बात की है, मुलाकात की है जो बरतानवी जो यहाँ पे एम्बेसिडर हैं, जो वहाँ बाहर बैठे मौजूद हैं बरतानिया में, शहजाद अकबर हो गए या अमेरिका में शहबाज गिल, अब इनको पाकिस्तान वापस ला के, क्योंकि ये सारा जो फसाद है, ये पार्टी को यरगमाल भी बनाया हुआ है, ये इन लोगों ने बनाया हुआ है। ये सारे जो इनके ट्विटर और एक्स अकाउंट कौन इस्तेमाल कर रहा है? ये वही लोग कर रहे हैं जो बाहर बैठे हैं। और उनके हैंडलर्स कौन है, उनके मास्टर्स कौन है? वो इंडिया है। क्यों? जो इंडियन मीडिया को मवाद चाहिए, कंटेंट चाहिए, कौन प्रोवाइड कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ? यही लोग कर रहे हैं। अभी जो उनकी बहनों के इंटरव्यूज हैं, भले उसमें कुछ एआई के जो उसमें भी क्लिप्स हैं, लेकिन ओवरऑल जो नैरेटिव, जो बयानिया है, वो उन्होंने किसके हाथ मजबूत किए हैं? उन्होंने इंडिया के हाथ। उनकी पार्टी के अंदर से ये आवाजें आ रही हैं कि ये नहीं होना चाहिए था। बैरिस्टर गोहर है, वो अडियाला जाते हैं तो उनके खिलाफ वहां पे नारे लगते हैं। ये वो पार्टी है कि इनके अपने भी इनके हाथों महफूज नहीं है, इनके शर से, तो बाकी मुल्क ने कहां महफूज होना है? तो इसलिए ये जो सूरत हाल, ये अडियाला, इन्होंने अपना नुकसान किया है। अब सुहेल अफरीदी मैं समझता हूं जो आज खामोशी से चले गए हैं, ये उन्होंने बेहतर काम किया है।
اگر وہ وہاں تماشا لگا کے بیٹھ جاتے اور پھر وہاں پہ دھرنا دے کے بیٹھ جاتے تو ان کا نقصان ہونا تھا. ان کے صوبے کے عوام ان کے منتظر ہیں, وہاں اتنے سارے کام پڑے ہوئے ہیں, وہاں ترقیاتی جو کام ہے وہ بالکل رکے ہوئے ہیں. لیکن احمد صاحب ان پہ مستقل یہ پریشر ہے نا کہ ان کی زندگی کا پورا مقصد ہی یہ ہے کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں وہ کسی طرح باہر آ جائیں, چاہے کوئی بھی حربہ استعمال کرنا پڑے. حماد صاحب, پی ٹی آئی کا طرز عمل سر کسی طور دیکھتے ہیں ہم کہ بدلنے کا نام نہیں لے رہا ہے. ملاقاتوں کا ایک پورا طریقہ کار اس کے حوالے سے قانون موجود ہے, لیکن جب بھی ملاقات ہوئی ہے, جس طرح سے وزیر قانون انصاف نے بھی کہا اور وزیر اطلاعات صاحب نے بھی کہا اس حوالے سے کہ جب بھی وہ ملاقات باہر آتی ہے تو ساری پولیٹیسائز ہو جاتی ہے, جس کی اجازت نہیں دی جا سکتی کیونکہ اس سے ملک میں انتشار پھیلنے کا خطرہ ہے. اور قانون موجود ہے کہ اگر کسی ملاقات کے نتیجے میں ملک میں انتشار یا بدامنی یا نقص عامہ کا خدشہ ہو تو ان ملاقاتوں کو روکا جا سکتا ہے. یہ بھی آپشن موجود ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ لوگ اتنے ایک سادہ سی بات کو کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں. پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت کی بجائے ایک مافیا کے سٹائل پر کام کرتی چلی جا رہی ہے. جی. یعنی آپ دیکھیں تاریخ کی بدترین کرپشن جو ہماری 75-80 سالہ دور میں ہوئی تو وہ اسی پی ٹی آئی کے پختونخوا میں ہوئی. یعنی آپ دیکھیں اربوں کے کرپشن. بلکہ آج میں ایک خبر کو تلاش کر رہا تھا, یقین کریں آپ چونک جائیں گی کہ ایک اہم ترین آدمی کا بھائی, سابق کو صوبائی حکومت کے اہم ترین شخصیت کا بھائی, بعد میں پیسوں میں اور پیسے لیتا رہا روپیوں میں, اور بعد میں پھر ڈالر لینے لگا, اور پھر بعد میں وہ سونے میں, گولڈ میں, جس کے وہ جو بسکٹ ہوتے ہیں اسی شکل میں لینے لگا تھا. یعنی آپ اس تباہ کن کرپشن کا اندازہ لگا لیں. ان کی کارکردگی انتہائی خراب رہی, صوبہ تباہ و برباد ہو گیا, گورننس تباہ کن گورننس ہے. ان تمام معاملات سے وہ توجہ ہٹانے میں کامیاب جا رہے ہیں. وہ روز روز کوئی ہولڑ بازی کرتے ہیں, دنگا فساد کرتے ہیں, سوشل میڈیا ان کے ہاتھ میں ہے, شور شرابہ مچ جاتا ہے. کسی کا دھیان ہی نہیں جاتا کہ بھئی ان لوگوں کو ہم نے ووٹ اس لیے دیا تھا کہ 4 بجے تھانوں کو تالے لگ جائیں. ہم نے ووٹ اس لیے دیا تھا کہ جو لوگ اقتدار میں آئے ہمارے ووٹوں سے وہ اربوں کے کرپشن کرتے پھرے, وہ ان کے بھائی, ان کے عزیز و اقارب جو وزیر مشیر بنے وہ اربوں میں کھیلتے رہے. ایک اہم ترین شخصیت کے حوالے سے انکشاف ہوا ہے کہ صرف حیات آباد ٹاؤن شپ جو انتہائی پوش علاقہ ہے وہاں پر 80 کروڑ کے 4 بنگلے خریدے. تو یہ وہ تو کامیاب جا رہے ہیں. ہاں, ریاست کو نقصان ہو رہا ہے, سیاست کو نقصان ہو رہا ہے, جمہوریت کو نقصان ہو رہا ہے, وہ اس سے ان کو کیا سروکار وہ کرتے چلے جا رہے ہیں. لیکن ریاست ہے کہاں پر؟ ریاست اس حوالے سے کچھ سختی کیوں نہیں دکھاتی؟ بھئی یہ تو مہذب ممالک میں بھی ایسے ہوتا ہے کہ جہاں پر بھی معمولی سا سمیل کیا جائے کہ ریاست کو کوئی خطرہ درپیش ہے, یا وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کون کہاں پر بیٹھا ہوا ہے, کس کی سیاسی طاقت کہاں ہے, کتنی ہے, کس کی پوزیشن کیا ہے, وہ تو فوری طور پر قانون حرکت میں آ جاتا ہے اور ان کے خلاف کرتے ہیں. اب رہی بات پی ٹی آئی کی قیادت کی, دیکھیں پی ٹی آئی کو کون لوگ چلا رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کو امریکہ, لندن, ادھر ادھر مغربی ممالک میں بیٹھے لوگ چلا رہے ہیں. وہ یوٹیوب چینلوں سے کروڑوں روپے کما رہے ہیں. اس میں سے حصہ یہاں بعض اہم ترین خواتین کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے کہ ان کو بھی حصہ مل رہا ہے, اور لوگوں کو بھی مل رہا ہے. ایک جاہلیت ہے اس کے پیچھے اور وہ اس کے پیچھے بھاگ رہی ہے, وہ سودا ان کا بک رہا ہے. دوسرے پی ٹی آئی کو جو پی ٹی آئی کے جینون لوگ ہیں, یعنی آپ بیرسٹر گوہر کے رویے کو دیکھ لیں, وہ ایک پاکستانی ہے, ایک دیہاتی آدمی ہے, بنیر کا رہنے والا ہے, یہیں پہ سیاست کرتا رہا ہے, یہیں پہ اپنا پیشہ وکالت کرتا رہا ہے, یہیں پہ رہے گا. اس کے رویے کو دیکھے اور پھر باہر بیٹھے شہباز گل اور ان لوگوں کے رویے کو دیکھے تو دیکھیں ایک تو پی ٹی آئی میں وہ لوگ ہیں جو اپنی کرپشن چھپانے کے لیے اس طرح کرتے ہیں, دولت کمانے کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں, اپنی وارداتیں ڈالنے کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں. ایک پی ٹی آئی کا وہ حصہ ہے جو سنجیدہ لوگ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ سیاست کی طرف آئے,
ये सियासी अमल की तरफ आए, वरना अडियाला में कौन सी क़यामत टूट पड़ी है। यहाँ पे लेकिन तो हमाद साहब, जिन खान अब्दुल संजीदा गफ्फार लोगों खान ने की या भी जिन डिसेंट लोगों की आप बात कर रहे हैं, जो संजीदा हैं, जो शऊर रखते हैं पीटीआई में, उनके साथ जो सलूक होता है उसकी वजह से वो बिल्कुल चुप ही हो जाते हैं, वो साइडलाइन हो जाते हैं या वो छोड़ देते हैं पार्टी, क्योंकि वो मजबूर हैं। अगर वो इनके साथ नहीं चलेंगे तो उनके लिए फिर देयर इज नो वे आउट फॉर देम। बिल्कुल ऐसा होता है, बिल्कुल ऐसा होता है। यानी शेर अफजल मरवत से आप लाख इख्तिलाफ करें, लेकिन उसके पाकिस्तानियत पर तो आप उंगली नहीं उठा सकते। वो ठीक है, वो बाज औकात जारहाना हो जाता है उनका लहजा, लेकिन अच्छा, उसने मोटिवेट करना शुरू किया, पजीराई मिली। फिर आज शेर अफजल मरवत कहाँ खड़े हैं? बैरिस्टर गौर पार्टी के चेयरमैन हैं, लेकिन क्या बैरिस्टर गौर की वो पोजीशन है जो इस पार्टी के किसी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की होती है? तो ये एक सियासी जमात की हैसियत से एग्जिस्ट नहीं कर रही है। जी जी। ये एक मुख्तलिफ माफियाज ऐसे महसूस हो रहा है कि इसके अंदर घुस गए हैं, वो अपनी अपनी वारदातें डाल रहे हैं, लेकिन अलमिया ये है कि पार्टी के लीडर जो है वो खुद उन लोगों की हमायत कर रहे हैं, उनको सपोर्ट कर रहे हैं। एक और बात करूं, देखिए, अडियाला एक इशू होता है हर वक्त, हमने अपने लीडर से मिलना है, अपने लीडर से मिलना है। पहले हमें ये तो बताए वो आपके लीडर हैं, अदालती फैसले के बाद अगर वो आपके लीडर कानूनी तौर पर नहीं है तो फिर आप किस हैसियत में उससे मिलने जाते हैं? ये तो उस साकिब निसार का फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, जिस साकिब निसार ने जमहूरी कुव्वतों को पीछे धकेला था, उन्हीं का फैसला है, आज के दौर का नहीं है। ठीक है कि भाई वो न सियासी रियासती सियासी या किसी इंतजामी मामलात में मुदाखलत कर ही नहीं सकता, फिर आप किस चीज का मशवरा करने उसके पास जाते हैं? पार्टी के वो चेयरमैन रहे ही नहीं। हाँ। तो किस हैसियत में आप रोज रोज यहाँ आकर हुल्लड़बाजियां करते हैं, हमने मुलाकात करनी है, हमने मुलाकात करनी है? ठीक है अहमद साहब, अभी तक जो हमने रवैया देखा ओवरऑल, जो इस पर हमाद साहब भी बात कर रहे हैं, पीटीआई का रवैया शुरू दिन से ही बड़ा जारहाना और बड़ा एग्रेसिव रहा है। क्या कोई सवाल ये उनसे कर सकता है, या आप एज एन एनालिस्ट इसको कैसे देख रहे हैं कि क्या इस जारहाना रवैये की वजह से उन्होंने पॉलिटिकल स्पेस गेन की है या बहुत कुछ लूज़ किया है? देखें, उनकी पार्टी में सबको ही इदराक है कि हमने पॉलिटिकल स्पेस लूज़ की है, लेकिन उनका प्रॉब्लम ये है कि वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं, जैसे हमाद साहब ने बिल्कुल दुरुस्त बात की, ये एक माफिया के तौर पे पार्टी को चलाया जा रहा है, जहाँ पे जो उनका लीडर है, जो उनका आप कह लें कि जो माफिया किंग है, वो फैसला करता है कि किसको एकदम ज़ीरो करना है और किसको हीरो बनाना है। तो यहाँ हर कोई अपनी इज्जत महफूज करने के चक्रों में खामोश रहता है, क्योंकि उसको पता है कि अगर उसने खुश ना किया अपना जो लीडर है उसको, और उसके खिलाफ कोई मंतकी बात की, कोई मशवरा भी ऐसा दिया जो उसको पसंद ना हो, तो उसकी सियासत भी खत्म है, उसका खेल भी खत्म है। तो यही वजह है कि इस पार्टी में हर कोई चाहते हुए जानते हुए भी कोई अकल को मतलब जो बात लगती हो वो करने की पोजीशन में नहीं है। तो यहाँ फिर देख लें, बड़े बड़े नाम इस पार्टी में, उनको एकदम साइड पे कर दिया गया, और वो कहते हैं ना कि मक्खन से जो बाल की तरह निकाल दिया गया। आप इनका स्टार्ट देख लें पीटीआई का, कि जहांगीर तरीन के साथ इन्होंने क्या किया खान साहब ने अपने दौर में, और अलीम खान के साथ क्या किया। अभी इस दौर में देख लें, परवेज इलाही, इतनी कुर्बानियां उस लीडर ने दी हैं, लेकिन वो भी अपना जिस तरीके से खामोश होकर साइड पे बैठा है। शाह महमूद कुरैशी वाइस कप्तान है पीटीआई का, लेकिन कहीं आपको नजर आता है कि उसका कोई वाइस कप्तान वाला रोल है पार्टी के अंदर? यहाँ वो नाम है जो मतलब यहाँ पे जिनको सिर्फ उस्मान बुज़दार कामयाब हो सकता है कि वो आए, अपना फायदा उठाए और साइड पे हो जाए। अच्छा, फिर ऐसी सूरत हाल में मतलब, सॉरी फॉर इंटरप्शन, फिर एक पॉलिटिकल वर्कर के लिए क्या स्पेस रह जाती है? वो क्या काम करे अगर सारा जो काम है वो बानी पीटीआई ने जेल में बैठकर ये फैसला करना है कि इसको मैंने हीरो बनाना है, इसको मैंने जीरो बनाना है? तो सुहेल आफरीदी मिसाल के तौर पर अगर हम उनकी बात करते हैं, एक सूबे के वजीर आला हैं, तकरीबन 5 करोड़ अवाम उनके फैसलों के मुंतजिर हैं कि वो किस तरह से जो दहशतगर्दी है उस पर कोई लाहे अमल बनाते हैं, या जो बेरोजगारी है या जो गुर्बत है उस पर क्या लाहे अमल बनाते हैं। अगर उनके पास स्पेस ही नहीं है तो वो क्या डिलीवर करेंगे? आपको बाख्तियार नजर आते हैं सारी सूरत हाल के तनाजुर में? देखें, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की जो बदकिस्मती है वो यही है कि वहाँ जिनको उन्होंने वोट दिया वो उनके वहाँ पे सूबाई असम्बली के मेंबरान हैं,
ٹھیک ہے، یہ پارلیمانی سسٹم ہے، یہاں پہ ایک جو پارٹی کی پوزیشن ہے صوبائی اسمبلی میں وہ وہاں سے فیصلے ہونے چاہیے، لیکن فیصلے ہو رہے ہیں اڈیالہ میں. تو سہیل افریدی جو ہے وہ اپنے صوبائی جو ارکان ہیں، جو عوام کے نمائندے ہیں، عوام سے ووٹ لے کے آئے ہیں، انہوں نے جا کے اپنے حلقوں میں عوام کو جواب دینا ہے. وہ ان کی کیوں سنے گا؟ کیونکہ وہ اس کو تو اڈیالہ سے وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے، تو وہ تو اڈیالہ والے کو خوش کرنے کے لیے سب کچھ قربان کر رہا ہے. اسی وجہ سے اس کو پرواہ ہی نہیں ہے. اس کو پتا ہے کہ میں نے ایک جو عمران خان کا وہ بغل بچہ بن کے رہنا ہے تو میں صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں. کیونکہ اگر دیکھا جائے تو کیا وہ میرٹ پہ پورا اترتا ہے؟ اس کی پارٹی کے جتنے لوگ ہیں، اسد کیسر سے لے کے عاطف خان سے لے کے جو پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا کے بڑے بڑے نام ہیں، ان کو ذرا بند کمرے میں بٹھائیں اور انہیں کہیں کہ ذرا ہاتھ رکھیں اور وہ کہیں، قسم کھا کے کہیں کہ جناب آپ کی مرضی سے فیصلے ہوتے ہیں. وہ سارے روئیں گے، وہ کہیں گے بھائی ہمیں پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا. اور وہ سہیل افریدی کا وہ کہیں گے کہ اس کو کیا پتا حکومت کیسے کرنی ہے، گورننس کیسے کرنی ہے، اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں. تو وہ وہاں اس پارٹی میں پرابلم ہی یہی ہے کہ جو فیصلے ہیں وہ نہ اسمبلی میں ہوتے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں جی میں نے نوجوان کو میں نے لیڈرشپ دی ہے. ایسا نوجوان جس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے، یعنی آپ نے کٹ پتلی جو لیڈر ہیں وہ پیدا کیے ہیں. آپ کو تو با اختیار جو لیڈر ہیں وہ پیدا کرنے چاہیے تھے. اس نوجوان کو اگر آپ نے وزیر اعلیٰ بنایا ہے تو اس کو پورا اختیار دینا چاہیے تھا. وہ کابینہ بنانے کے لیے 2 ہفتے اڈیالہ کے باہر بیٹھا رہا کہ میری ملاقات ہوگی، مجھے لسٹ ملے گی تو میں کابینہ بناؤں گا. اس کو یہی نہیں پتا تھا کہ میں نے کس بندے کو کون سا اختیار دینا ہے. تو یہ وہاں بہرحال بڑی بدقسمتی ہے. لیکن احمد صاحب ایک چیز یہ بھی تو ہے نا، اگر وہ کوئی اپنے اختیار لینے کا سوچے بھی تو سوشل میڈیا کا اتنا بڑا پریشر ہے ان کے اوپر کہ وہ چاہ کے بھی نہیں کچھ کر سکتے ہیں. حماد صاحب، اس ساری صورتحال میں جو پی ٹی آئی کی جو پوری سیاست ہے وہ ایک شخص کے گرد گھومتی ہے اور اڈیالہ جیل میں ہی انہوں نے باہر آ کے بیٹھنا ہے، تو اس صورتحال میں پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے جس نے اس کو ووٹ دیا ہے، چاہے وہ خیبر پختونخوا کے عوام ہوں، یہاں وہ ایوانوں میں موجود ہیں، بینیفٹ وہ سارے لیتے ہیں، لیکن عوام نے جس مقصد کے لیے بھیجا ہے وہ تو ان کا مطمع نظر نہیں آتا ہمیں، نہ ہی وہ اس پہ پورا اترتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو عوام کا کیا بنے گا پھر؟ دیکھیں، پہلے اس پہ بات کروں. احمد منصور نے جو بات کی کہ نوجوان کو آپ نے وزیر اعلیٰ بنایا لیکن اختیار نہیں دیا. دیکھیں، میں پختونخوا کے ڈائنامکس کو، وہاں کی سیاست کو تھوڑا بہت سمجھتا ہوں. ان لوگوں کو اختیار کی طلب بھی نہیں ہوتی. ان کو صرف ایک منصب پر پہنچنا ان کا مطمع نظر ہوتا ہے کہ فلاں منصب ہے، میں اس پر کسی طرح پہنچ جاؤں. جب یہ پہنچ جاتے ہیں تو ان کے ارد گرد بھی ایک گول ہوتا ہے، ایک گیدرنگ ان کے ارد گرد ہوتی ہے، وہ بڑے وارداتی ہوتے ہیں. یہ جب وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں، ان کو یہ اختیار نہیں چاہیے کہ صوبے کو بہتر بنائیں، امن و امان کو بہتر بنائیں، مالی حالت کو بہتر بنائیں. ان کا مقصد، ان کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ فلاں جگہ پہ ٹھیکے ہیں، فلاں جگہ پہ پوسٹنگ ٹرانسفرز ہیں، فلاں جگہ پہ یہ ہیں، اور پھر یہ وارداتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ چونکہ ایک جذباتی غول تو موجود ہے، چونکہ انہیں بھی زندہ رکھنا پڑتا ہے، تو یہ اچانک میڈیا پہ نمودار ہو جاتے ہیں، اڈیالہ کا ذکر کر بیٹھتے ہیں، عمران خان کی مظلومیت کا ذکر کر بیٹھتے ہیں، آئین و قانون کی بالادستی کا ذکر بھی کرتے ہیں، جمہوریت کا ذکر بھی کرتے ہیں، اور پھر کچھ جذباتی ڈائیلاگز مارتے ہیں اور اس غول کو زندہ، اس کو آکسیجن فراہم کر کے پھر سے چلے جاتے ہیں، اور پھر سے ان کی وارداتیں اور خفیہ معاملات چلنے لگتے ہیں. یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ ایک مافیا کی طرح ایگزسٹ کر رہی ہے. اب دوسری سیاسی جماعتوں کا المیہ یہ ہے کہ نہ وہ میدان میں نکلے، نہ انہوں نے عوام کو ایجوکیٹ کیا، نہ ان کو اویئرنیس دی، نہ ان کو موٹیویٹ کیا، نہ اس حوالے سے کوئی وہ جو ان کے پس پردہ معاملات ہیں اس کو صحیح طرح سے عوام کے سامنے لانے میں بھی ناکام رہے، اپنی تنظیموں کو بھی متحرک نہیں کیا. اب صرف آپ دیکھ لیں، صرف علی پور میں ایک نوجوان کھڑا ہوا اور اس نوجوان نے پیچھے دھکیل دیا پوری پی ٹی آئی کو. یہ بات غلط ہے کہ پی ٹی آئی کا ورکر نہیں نکلا، بابر نواز، پی ٹی آئی کا تمام ورکر نکلا، لیکن پی ٹی آئی مخالف ورکر جو تھا، پی ٹی آئی مخالف ووٹر جو تھا، وہ کئی زیادہ اکثریت میں تھا. میں اس الیکشن کو دیکھ رہا تھا اور میرا اندازہ تھا کہ بابر نواز 1,80,000 تک ووٹ لے جائے گا. اور یہ میں نے احمد منصور جیسے قریبی دوستوں سے
शाहिद अहमद से न कहो, लेकिन बाज दोस्तों से मैंने कहा भी था कि वो 170 से 180 तक वोट ले लेगा। हालांकि उसने फिर भी 170 के करीब 1,64,000 वोट लिया। अब ये तमाम हलकों के डायनेमिक्स यही है कि वहां पर मुखालिफ वोट कई ज्यादा अक्सरियत में, आप कब तक लोगों को लेकिन हमाद साहब, फिर आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए, बाई इलेक्शन में इतनी बड़ी नाकामी से भी कोई सबक नहीं सीखा गया, इससे भी कोई नतीजा अखज नहीं किया गया पीटीआई की जानिब से? वो सबक नहीं सीखेंगे। मैं तो बार बार आपसे कह रहा हूं, वो सबक सीखने नहीं आए, वो अपने अपने टारगेट अचीव करने आए। मैं एक मिनट नाजिया, मैं आपको बताऊं, परवेज हटक इनके पहले वजीर आला थे, बदतरीन करप्शन हुई उनके दौर में, बीआरटी, मालम जबा, सुनामी बिलियन ट्री, और जो ही वारदातें मुकम्मल हो गई, परवेज हटक चले गए। क्या पीटीआई के किसी वर्कर ने उसका नाम लिया? फिर उस्मान बुजदार पंजाब में आया, तबाहकुन करप्शन हुई, उसके साथ फराह गोगी आई, उसके साथ वो ताहिर खुर्शीद से लेकर कहां तक, और सारे डांडे इधर बनीगाला से मिलते रहे। ठीक है, लेकिन क्या पीटीआई के किसी वर्कर ने उस्मान बुजदार का नाम लिया? क्योंकि वो जो वारदाती बैठे हुए हैं यूट्यूबर्स, वो उनको दूसरी तरफ डाइवर्ट कर लेते हैं ताकि मुस्तकबिल की वारदातें बंद न हो जाएं। फिर उस्मान बुजदार को छोड़े, महमूद खान आए पुख्तनख्वा में, उन्होंने उनके दौर में करप्शन एक और रोज स्कैंडल आने लगे। क्या किसी वर्कर ने उनका नाम लिया? अली अमीन गंडापुर के भाई फैसल गंडापुर के हवाले से ऐसी कहानियां है कि आप कानों को हाथ लगाएंगे। एक लिस्ट मौजूद है। क्या अली अमीन गंडापुर का नाम ले रहे हैं? अली अमीन गंडापुर का जिक्र आप करेंगे, ये फौरी तौर पर मामला मोड़ कर मुस्लिम लीग की तरफ, पीपल्स पार्टी की तरफ, जमीयतुल उलमा इस्लाम की तरफ, एमपी की तरफ ले जाएंगे ताकि उससे मामला डाइवर्ट हो। और ये यूट्यूबर्स जो बाहर बैठे हुए हैं, ये अपने वारदात को बचाने के लिए, ताकि मुस्तकबिल में ये वारदातें बंद न हो जाए, उनको डाइवर्ट कर लेते और किसी और के पीछे लगा लेते। लेकिन इस हवाले से भी हमाद साहब, जो बाहर बैठे हुए हैं, जो मुल्क की बदनामी करने की कोशिश करते हैं और इंतशार फैलाने की कोशिश करते हैं, उस हवाले से भी लाहेअमल बनाया जा रहा है कि किस तरह से उनको भी कानून के कटहरे में लाया जाए। बहुत शुक्रिया, मेरे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। हमाद हसन साहब आप हमारे साथ मौजूद रहे। अहमद मंसूर साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया, स्टूडियो में आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन आपका शुक्रिया, आपने प्रोग्राम देखा, अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा। नाज़िर खान को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।